डीजी खान में जगह जगह ग्राउंड फेलियर के वाकयात बढ़ने लगे। महकमा पब्लिक हेल्थ ने शहर की सीवरेज लाइन 2008 में डाली, जिसके बाद पूरे शहर की सीवरेज लाइन बैठ जाने से शहर गंदे पानी में डूब गया। महकमा पब्लिक हेल्थ पर इल्जाम है कि ग्राउंड फेलियर की वजह यह है कि सीवरेज लाइन नाकिस प्लानिंग के तहत डाली गई। महकमा पब्लिक हेल्थ के मुताबिक इन पर इल्जामात दुरुस्त नहीं। मोहसिन उल-मुल्क की रिपोर्ट। वज़ीर आला के आबाई शहर डेरा गाजी खान का बुरा हाल होकर रह गया। शहर का 70% हिस्सा गंदे पानी की नजर है, जिसकी वजह से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। शहर में सीवरेज का अहम तरीन मसला क्राउन फेलियर्स भी हैं। शहर के हर मकाम पर क्राउन फेलियर से भी सीवरेज मुतासिर होकर रह गई है। शहरी कहते हैं मेट्रोपॉलिटन को शिकायत करते हैं तो वो कहते हैं कि पब्लिक हेल्थ महकमे ने नाकिस सीवरेज डाली, जिससे मसला हुआ। शहर डेरा गाजी खान इस टाइम खंडरात का शिकार है। सीवरेज सारी नीचे बैठी हुई है, जगह जगह गड्ढे, जिसकी वजह से गुजरों मुश्किलात है, एक्सीडेंट होते हैं, जिसकी वजह से मसले मसाइल बहुत ज्यादा होते हैं। इसकी वजह से इतनी परेशानी है कि यहाँ पर रोज गाड़ियाँ गड़े में चली जाती हैं, मोटरसाइकिल चले जाते हैं, बारिश का पानी जब आता है फिर यहाँ पे पता नहीं लगता कि गड़ा कहाँ पर है। एक आध बार बंदा भी गिर गया है, तो इसके लिए बहुत मसाइल है हमारे लिए। दूसरी जानिब महकमा पब्लिक हेल्थ डेरा गाजी खान ने अपने ऊपर लगे तमाम इल्जामात को गलत करार दे दिया। एसई महकमा पब्लिक हेल्थ डीजी खान इकराम हाशमी कहते हैं महकमा पब्लिक हेल्थ ने बेहतरीन सीवरेज प्लान के तहत 12 साल कबल सीवरेज का मेगा प्रोजेक्ट बनाकर मुतल्लिका इदारों के हवाले किया। अब इन इदारों ने सीवरेज लाइन्स की सफाई नहीं करनी तो सीवरेज कब तक इसको बर्दाश्त करेगी। शहरी भी सीवरेज में कूड़ा न फेंके। सीवरेज की देखभाल के लिए अलग अदारे का कयाम जरूरी बन गया है। हम जो स्कीमें बनाते हैं वो आफ्टर सक्सेसफुल कंप्लीशन के बाद कंसर्न्ड म्यूनिसिपल कमेटीज को हैंड ओवर कर देते हैं। इसके बाद उनकी रिस्पांसिबिलिटी है कि वो उनको मेंटेन करें। लोगों को ये शऊर दिया जाए कि इसमें शापर का ना डालें, कोई सॉलिड ना डालें, और इसके बाद जो गली ग्रेटिंग्स हम लगाते हैं मेन रोड के बाद उसकी प्रॉपर सफाई होनी चाहिए। डेरा गाजी खान में अब तक 2 दर्जन से ज्यादा क्राउन फेलियर्स के वाकयात रिपोर्ट हो चुके हैं। कंगन रोड, प्यारे वाली पुल, पत्थर बाजार और सदर मार्केट समेत डेरा गाजी खान के कमिश्नर और डीसी दफ्तर के सामने कचहरी रोड पर भी क्राउन फेलियर्स आम दिखाई दे रहे हैं, जिससे हादसात का भी खदशा है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कमिश्नर मुल्तान जावेद अख्तर महमूद सरकारी वाजिबात की रिकवरी के लिए इन एक्शन है। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन को सरकारी वाजिबात की फौरी रिकवरी करने का हुक्म दे दिया। जावेद अख्तर महमूद का कहना था कि तजावुजात की खात्मा करके सरकारी अराजी वागुजार करवाएं। करप्शन हरगिज बर्दाश्त नहीं की जाएगी। करप्ट माफिया को इबरत का निशान बनाऊंगा। उन्होंने मजीद कहा कि मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन को शहर में आवारा कुत्ते तल्फ करने का टास्क भी सौंप दिया गया है। कमिश्नर मुल्तान जावेद अख्तर महमूद सरकारी वाजिबात की रिकवरी के लिए इन एक्शन है। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन को सरकारी वाजिबात की फौरी रिकवरी करने का हुक्म दे दिया। तजावुजात का खात्मा करके सरकारी अराजी वागुजार करवाने का हुक्म भी दिया गया, जबकि उन्होंने मजीद कहा कि करप्शन बर्दाश्त नहीं की जाएगी। करप्ट माफिया को इबरत का निशान बनाऊंगा। कमिश्नर का मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन को शहर में आवारा कुत्ते तल्फ करने का टास्क सौंप दिया गया। कमिश्नर जावेद अख्तर महमूद से सेक्रेटरी ज़राअत जनूबी पंजाब साकिब अली की मुलाकात में जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के हवाले से गुफ्तगू की गई। कमिश्नर का कहना था कि जनूबी पंजाब में पेपरलेस टेक्नोलॉजी से अवाम के मसाइल जल्द हल होंगे। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में तैनात किए गए सेक्रेटरीज की मुलाकातों का सिलसिला जारी। कमिश्नर जावेद अख्तर महमूद से सेक्रेटरी ज़राअत जनूबी पंजाब साकिब अली की मुलाकात हुई। मुलाकात में जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। कमिश्नर जावेद अख्तर महमूद ने कहा कि जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट इनकलाबी कदम है और ये इलाके की तरक्की का जामिन है। पेपरलेस टेक्नोलॉजी से अवाम के मसाइल जल्द हल होंगे। सेक्रेटरी ज़राअत ने कहा कि तमाम ऑफिसर्स और स्टाफ को पेपरलेस टेक्नोलॉजी बारे ट्रेनिंग करवाई जाएगी। एडिशनल कमिश्नर सरफराज अहमद, अरशद गोपांग, डायरेक्टर डेवलपमेंट वकास खाकवानी भी मौजूद थे। वफाकी वज़ीर माहौलियाती तब्दीली जरताज गुल कहती हैं कि पिछले हुक्मरान करप्ट थे, नवाज शरीफ को मुल्क में वापस लाएंगे। पिछली हुकूमतों ने मुल्क को 31,000 अरब का मकरूज किया, हम वो कर्जा उतारने में लगे हुए हैं। 5,000 अरब का कर्जा हम उतार चुके हैं। इस पर मजीद तफसीलात से अपडेट करेंगे महमूद जहीर। महमूद बताएगा उनका मजीद क्या कहना था। हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर माहौलियात और मौसमियाती तब्दीली की वज़ीर हैं जरताज गुल साहिबा। बताइएगा, लोग तो मैं माजरत के साथ कहना चाहूंगा, लोगों की तो चीखें हैं महंगाई और दीगर चीजों से, और आप कहती हैं कि हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जैसा लीडर कोई नहीं है। वुड यू लाइक टू नरेट दिस? देखें, जो आपने कहा ना कि अवाम की चीखें हैं, वो तो अवाम को अब खुद इतनी समझदार और होशियार है, और मैं समझती हूँ उसमें आप लोगों का बड़ा किरदार है, मीडिया का, सोशल मीडिया का, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का और प्रिंट मीडिया का, कि लोग अब कंपैरिजन वीडियोस और डिजिट्स देखते हैं तो वो अवाम को पता है कि 31 ट्रिलियन 31,000 अरब का कर्जा जो है
وہ پچھلی حکومتوں نے چڑھایا, پرائم منسٹر عمران خان نے نہیں چڑھایا, بلکہ پرائم منسٹر عمران خان کی جو حکومت ہے, ان کے چیف منسٹرز ہیں, منسٹرز ہیں, کیبنٹ ہیں, اور پرائم منسٹر ہمسیلف, وہ قرضہ اتارنے کی کوشش کرے تو 5000 ارب کا تو پچھلا قرضہ ہم نے واپس کیا, جو ہم نے نہیں لیا, پچھلی حکومتوں نے لیا تھا. سیکنڈ بات یہ کہ جو وہ ہے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ, فرسٹ ٹائم پرائمری بیلنس ہمارا برابر ہوا ہے, 33% ہم نے اپنے خرچے کم کیے ہیں, اور پہلی دفعہ نہ ہمارا کوئی پروٹوکول ہوتا ہے, نہ ہمارا لگژری فنڈ یا جو انٹرٹینمنٹ فنڈ ہے وہ سب ختم ہو گیا ہے. پرائم منسٹر آفس نے اپنے خرچے کم کیے, کوئی کیمپ آفس نہیں ہے, بلکہ آرمی نے بھی پہلی دفعہ اپنے خرچے جو ہے وہ یا اپنا بجٹ جو دفاعی بجٹ وہ کم کیا ہے. تو یہ پہلی دفعہ قوم کے پرائم منسٹر آفس, دفاعی ہماری فورسز اور ان کے اپنے کیبنٹ منسٹرز نے سب نے اپنے خرچے اتنے کم کیے ہیں. اور جہاں تک آپ نے اگر مجھے کہنے کی اجازت دیں, یہی میں کہنا چاہ رہا تھا جو آپ کہہ رہی ہیں. میں اون کرتا ہوں کہ اس حکومت نے بہت زیادہ اپنے دور کے مطابق قرضے سب سے زیادہ واپس کیے ہیں, لیکن عوام کو ثمرات کب تک ملیں گے, میرا سوال. اچھا دیکھیں, ثمرات کی میں آپ کو بات بتاتی ہوں. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ دیکھیں, یہ جو ابھی پینڈیمک آیا ہے اور جو ابھی ریسیشن آیا, ورلڈ ریسیشن دنیا میں آیا ہے, دنیا کی بڑی بڑی اکانومی بیٹھ گئی ہیں, لیکن اس کے باوجود پرائم منسٹر عمران خان کا ویژن ہے, ان کے الفاظ آپ یاد رکھیں, پہلے دن سے انہوں نے کہا کہ میں اپنے غریب عوام کا سوچتا ہوں, میں سمارٹ لاک ڈاؤن کروں, میں ملک کو بند نہیں کر سکتا, میں غریب عوام کو بھوک سے مرنے نہیں دے سکتا ہوں. اور اس کے اوپر بڑی بیشنگ, بڑی کرٹیسزم آئی, اور ایون اپنے انٹلیکچوئلز بھی ہمیں کہتے تھے کہ یہ پرائم منسٹر کیوں ملک نہیں بند کرنا چاہتے ہیں. لیکن بہت شکریہ آپ نے اپڈیٹ کے حوالے سے. بھاولپور مسافر خانہ کا متاثرہ خاندان انصاف نہ ملنے پر پریس کلب پہنچ گیا. پیپلز پارٹی کے ضلعی نائب صدر فاروق مغل بھی متاثرہ فیملی کے ہمراہ تھے. فاروق مغل کے متاثرہ خاندان کے ہمراہ پریس کانفرنس. فاروق مغل نے کہا کہ متاثرہ خاندان کے فرد کو آنکھ میں فائر لگا, مگر تفتیشی افسر نے ملزم کو بے گناہ قرار دے دیا ہے. نہ تو تفتیشی افسر کے خلاف کارروائی ہوئی, نہ ہی تفتیش بدلی گئی. بات کریں گے اس حوالے سے, ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد امین. امین بتائے گا کیا معاملہ ہے یہ؟ بھاولپور کے نواحی علاقہ مسافر خانہ میں پولیس کی جانب سے انصاف نہ ملنے پر آج جو ہے وہاں کا متاثرہ خاندان پریس کلب پہنچا ہے, جہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی نائب صدر جو ہیں فاروق مغل کی سربراہی میں پریس کانفرنس بھی کی گئی ہے. مزید ان سے بات کرتے ہیں. مغل صاحب بتائیے گا ان کا میٹر جو کیا میٹر ہے, اور آپ نے سوال سے ڈی پی او بھاولپور سے بات نہیں کی؟ ہم نے ڈی پی او بھاولپور کے پاس بھی گئے تھے. بدنام زمانہ منشیات فروش ہیں, عمر وڈا وغیرہ, ان پہ 302 392 منشیات کے 9A 9B 9C کے پرچے ہیں. عمر وڈے نے فائر مارا جو اس کی آنکھ میں لگا, یہ دیکھ لیں اس کی آنکھ بالکل ختم ہو گئی ہے, لاہور تک اس کی اوپینین لی گئی, آنکھ بالکل ختم ہے. اور یہ متاثرہ بچی ہے, اس کو عمر وڈے نے گھر سے نکالا, جہاں سے لڑائی شروع ہوئی کہ جی منشیات میں تم نے میری مخبری کی تھی جب وہ 9C میں چلان ہوا. تو پولیس کے سارے سنیرے میں پولیس نے کیا کیا, ایف آئی آر درج ہوئی. آئی او افضل نے ضمنی نمبر 19 31 35 میں گناہگار لکھتا آیا, پھر آ کے اس نے ضمنی نمبر 43 میں اس کو کہتا ہے جی یہ موقع پہ موجود ہے لیکن اس نے فائر نہیں مارا, اس کے بھائی نے مارا ہے. جبکہ ایک فائر ہماری ایف آئی آر میں عرفان نے مارا, دوسرا عمر وڈے نے مارا. عرفان کو انہوں نے اریسٹ کر لیا. عمر وڈا 6 ماہ سے, یہ دیکھ لیں, کل اس کی بیل دوبارہ خارج ہوئی ہے, ابھی تک آئی او کے پاس کل بھی گئے ہیں. اس نے کہا جی میں جاؤں گا جی پکڑوں گا, لیکن وہ نہیں پکڑتا. 5 مہینے سے اوپر ہوئے, آئی او نہیں پکڑ رہا. مطالبہ کیا ہے آپ لوگوں کا؟ مطالبہ کیا ہے؟ ہمارا مطالبہ ہے کہ آئی او کو معطل کیا جائے, ہماری تفتیش صحیح اس پہ کی جائے. جبکہ ایس ایچ او فیصل امین نے ضمنی نمبر 44 میں لکھا کہ آئی او نے 19 31 اور 35 میں گناہگار لکھا ہے, پھر یہ اسے بے گناہ کیسے لکھ سکتا ہے؟ جو ہے وہ ضمنیوں میں اس کو گناہگار لکھ رہا ہے, پھر تفتیشی جو ہے. بہت شکریہ محمد امین, آپ نے اپڈیٹ کیا اس حوالے سے. میں ایم ڈی واسطہ ناصر اقبال کا شریف پورہ کے علاقوں کا دورہ, ڈائریکٹر ورک شہزاد منیر سمیت سیوریج سینٹرل ڈویژن کے افسران بھی طلب کر لیے گئے. شریف پورہ میں سیوریج شکایات کے مستقل خاتمے کے لیے اقدامات کرنے کا حکم, سیوریج سینٹرل ڈویژن کو سیوریج لائنز کی صفائی کرنے کے احکامات بھی دے دیے گئے. ڈسپوزل اسٹیشن ڈویژن کو عارضی ریلیف کے لیے کیمپ لگانے کی ہدایات بھی کر دی گئی ہیں. تو آپ کو بتا رہے ہیں اس حوالے سے سیوریج سینٹرل ڈویژن کو سیوریج لائن کی صفائی کرنے کے احکامات دے دیے گئے. ملتان میں ضلع صدر پی ٹی آئی خالد جاوید وڑائش کی کمشنر ملتان سے ملاقات ہوئی. چودھری خالد جاوید وڑائش نے کمشنر کو پھولوں کا گلدستہ پیش کیا. خالد جاوید وڑائش کی کمشنر کو تعیناتی پر مبارکباد. خالد جاوید وڑائش کی کمشنر کو شہر اولیا میں مکمل تعاون کی یقین دہانی. تو آپ کو بتائیں اس حوالے سے ملتان میں ضلع صدر پی ٹی آئی خالد جاوید وڑائش کی کمشنر ملتان سے ملاقات ہوئی. چودھری خالد جاوید وڑائش نے کمشنر کو پھولوں کا گلدستہ پیش کیا اور تعیناتی پر مبارکباد دی.
मुल्तान में ओल्ड एज होम में नए दाखिलों पर आज पाबंदी खत्म कर दी गई। ओल्ड एज होम में 5 माह से नए दाखिले बंद थे। बात करेंगे इस हवाले से हमारे साथ मौजूद है सुहेरा तारिक। सुहेरा बताएगा। जी बिल्कुल, कोरोना वायरस की वजह से ओल्ड एज होम में भी 5 माह से दाखिले जो हैं वो बंद थे। नए दाखिलों पर पाबंदी लगाई गई थी कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए, लेकिन अब ये पाबंदी जो है वो खत्म कर दी गई है और ओल्ड एज होम में दोबारा से दाखिले जो हैं वो शुरू कर लिए गए हैं। जो ऐसे बुजुर्ग मर्द और खवातीन जिनके पास अपनी रहने के लिए जगह नहीं है या और कोई उनका ऐसा सहारा नहीं है जहां वो रह सकें, वो अब इस इदारे में दोबारा से आ सकते हैं। उनको यहाँ पर मुफ्त दाखिला जो है वो दिया जाता है। अस्सलाम वालेकुम, आप बताइएगा कब आए और कहाँ से आए? मैं जिला डीजी खान तहसील तौसा शरीफ का रहने वाला हूँ। मेरे ना वहाँ कोई घर है ना कुछ है, रिश्तेदारों के पास, कभी किसी के पास कभी किसी के पास। मैं एक रिश्तेदार इधर मुल्तान में रिक्शा चलाता है, उसने मालूमात की है, फिर उन्होंने मुझे ओल्ड एज में भेजा है। मैं यहाँ आकर फिर मैं हो गया हूँ दाखिल। हाँ, पहली बार आया हूँ, पहली बार रख लिया। बड़े अच्छे लोग हैं, बड़े ताउन करने वाले हैं, एक ही बात पर यश कर। बिल्कुल, यहाँ पर इस वक्त 15 के करीब बुजुर्ग मर्द और खवातीन जो हैं वो रिहाइश पजीर हैं, जबकि ओल्ड एज होम में 24 बुजुर्गों के लिए जगह मौजूद है। नए दाखिलों के लिए यहाँ पर जो भी बुजुर्ग आते हैं उनको यहाँ पर दाखिला जो है वो दिया जा रहा है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया सुहेरा, आपने अपडेट किया इस हवाले से। और इसी के साथ न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना है।